अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको एक ऐसे मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जिसने सदियों की ग़ुलामी, गुर्बत और मुश्किलात को मात देकर ख़ुद को दुनिया की इकनॉमिक सुपर पावर में तब्दील कर लिया। एक ऐसा मुल्क जो कभी अपने बादशाहों, फ़लसफ़ियों और जंगजुओं के लिए जाना जाता था, लेकिन आज रोबोट्स, रॉकेट और टेक्नोलॉजी के लिए जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं चाइना की। आज की वीडियो में हम आपको चाइना की तारीख़ के बारे में बताएंगे। क्या ये मुल्क सुपर पावर बनने जा रहा है? दुनिया का कौन सा अजूबा इस मुल्क में मौजूद है? पाकिस्तान ने चाइना की ऐसी क्या मदद की जिसका चाइना आज भी शुक्रिया अदा करता है? और इस मुल्क के खूबसूरत मकामात कौन से हैं? इसके अलावा ऐसे दिलचस्प हक़ाइक़ बताएंगे जो आपके लिए बिल्कुल नए होंगे। चलें अपना सीट बेल्ट बांध लीजिए, क्योंकि आज का सफ़र आपके लिए एक यादगार सफ़र होगा। तो देर किस बात की, चलें अब निकलते हैं चाइना के एक शानदार सफ़र पर। सबसे पहले आपको बता दें, इस मुल्क का ऑफिशियल नाम पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है। चाइना का कुल रकबा 96 लाख मरबा किलोमीटर है, जो रकबे के लिहाज से दुनिया के तीसरे नंबर पर आता है। चीन की कुल आबादी 1 अरब 44 करोड़ के करीब है, जो आबादी के लिहाज से दुनिया के दूसरे नंबर पर आता है, जबकि पहले नंबर पर इंडिया आ चुका है। और चीन की इस आबादी में लाखों इंजीनियर, डॉक्टर, मजदूर, किसान और साइंसदान हैं, जो चाइना को दिन रात तरक्की की राह पर गामज़ान रखते हैं। चाइना का कैपिटल बीजिंग है, जो चीन की सियासत, तारीख़ और सकाफ़त का दिल है। यहाँ मौजूद टाइनामेन स्क्वायर, फॉरबिडन सिटी, टेम्पल ऑफ हेवन और सबसे अहम दी ग्रेट वॉल ऑफ चाइना टूरिस्ट को अपनी तरफ मतवज्जा करती हैं। चीन का दूसरा सबसे बड़ा शहर शंघाई है, जो दुनिया का सबसे बड़ा सनती शहर भी है। ये शहर रात को जगमगाते फलक टावर्स, तेज़ रफ्तार ट्रेनों और दुनिया के सबसे बड़े तजारती बंदरगाहों के लिए फेमस है। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक हैरानगी की बात बताता चलूँ कि चाइना में हर साल तकरीबन 90 लाख से ज़्यादा बच्चे पैदा होते हैं और हर 1 मिनट में तकरीबन 17 बच्चे पैदा होते हैं। दोस्तों, चाइना मशरकी एशिया के वस्त में वाक़ एक तारीख़ी और खूबसूरत मुल्क है। अगर इस मुल्क के बॉर्डर की बात करें तो चाइना के बॉर्डर 14 ममालिक के साथ लगते हैं, जिनमें शुमाल में मंगोलिया और रशिया, जनूब में पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, दरमियान में सेंट्रल एशिया के ममालिक कज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, जनूब में भारत, नेपाल, भूटान, वियतनाम, लाओस और म्यांमार, जबकि मशरक़ में शुमाली कोरिया और पैसिफिक ओशन वाक़ हैं। यानी चाइना को कुदरत ने हर तरफ से एक मुनफरद जगराफियाई मैल वक़ूअ दिया है। बर्फ़ानी पहाड़, ज़रख़ेज़ मैदान, समुंदर और सरसब्ज़ वादियाँ, सब कुछ यहाँ पर मौजूद है। दोस्तों, चलें अब जानते हैं कि चाइना ने तरक्की का सफ़र कैसे शुरू किया। यहाँ की इब्तदाई सल्तनत की बुनियाद शांग और यून ने रखी, जिसने बाद में अजीम चीनी तहज़ीब को जन्म दिया। चीनियों ने सबसे पहले बारूद, कागज़, कुतुबनमा और प्रिंटिंग ईजाद की। ये ईजादात इंसानी तारीख़ के सबसे बड़े इनकलाबात में शामिल हैं। फिर आए हान, तांग और मांग ख़ानदान, जिन्होंने चीन को अरूज पर खड़ा कर दिया। मांग ख़ानदान के दौर में मशहूर मुहिम जिंगटी ने अफ्रीका तक समुद्री सफ़र किया और इसी दौर में ग्रेट वॉल ऑफ चाइना को मज़ीद मजबूत किया गया। एक ऐसी दीवार जो तकरीबन 21,000 किलोमीटर लंबी है और जिसे देखकर इंसानी अक्ल दंग रह जाती है। 19वीं सदी में चीन को बरतानिया और जापान के हाथों बहुत नुकसान उठाना पड़ा। उफ्यून की जंगों ने चीन की मईशत को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया था, लेकिन चीनी कौम ने हार नहीं मानी और 1949 को चीन ने आज़ादी हासिल कर ली। दोस्तों, चीन पाकिस्तान से 2 साल बाद आज़ाद हुआ, लेकिन अफसोस कि आज चाइना कहाँ पहुँच चुका है और हम कहाँ खड़े हैं। इसके बाद 1949 में माओ जी चिंग ने इनकलाबी तहरीक की क़यादत की और पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना कायम हुई। यही वो लम्हा था जहाँ से चीन की तरक्की का आगाज़ हो गया। पहले चंद सालों में चाइना ने गुर्बत, बदअनवानी और पसमानदगी से जंग लड़ी, लेकिन 1976 में डिंग शाओपिंग ने बहुत सी इस्लाहात की। चीन ने अपनी सरहदें आलमी तजारत के लिए खोल दी
غیر ملکی سرمایہ کاری کو خوش آمدید کہا اور صنعتوں میں انقلاب برپا کر دیا، اور آج وہی چین دنیا کی دوسری بڑی معیشت بن چکا ہے، جس کی GDP 18 ٹریلین امریکی ڈالر ہے، جو کچھ سالوں بعد امریکہ سے بھی آگے نکل جائے گا اور دنیا کے سپر پاور کے طور پر ابھرے گا۔ دوستو، میڈ ان چائنا آج ایک عالمی نعرہ بن چکا ہے۔ دنیا کے موبائل، لیپ ٹاپ، کپڑے، کھلونے، یہاں تک کہ ایک کپڑے سینے والی سوئی سے ہوائی جہاز تک، ہر چیز میں چائنا سر فہرست ہے۔ اس کے علاوہ ایپل، سیمسنگ، نائکی اور دیگر بڑی کمپنیوں کے زیادہ تر پروڈکٹس چین میں تیار ہوتے ہیں۔ یہ ملک دنیا کا مینوفیکچرنگ پاور ہاؤس بھی کہلاتا ہے۔ دوستو، چین میں استعمال ہونے والی کرنسی یوان ہے، جو پاکستانی 39 روپے کے برابر اور انڈین 10 روپے کے برابر ہے۔ چین کے لوگوں کی ماہانہ آمدنی تقریباً $1500 تک پہنچ چکی ہے، اور یہاں کے زیادہ تر لوگ صنعت، ٹیکنالوجی، تعمیرات اور تجارت سے وابستہ ہیں۔ چین کا لٹریسی ریٹ تقریباً 99% ہے، مطلب پورا کنٹری ہی پڑھا لکھا ہے۔ یہاں کے اسکول سخت نظم و ضبط کے لیے فیمس ہیں۔ طالب علموں سے روزانہ 10 سے 12 گھنٹے تک مطالعہ کروایا جاتا ہے۔ چینی طلباء دنیا کی بڑی یونیورسٹیز جیسے ٹشینگوا اور پیکنگ یونیورسٹی میں تحقیق کر کے نوبل انعام حاصل کر چکے ہیں۔ چین کی حکومت کمیونسٹ پارٹی کے کنٹرول میں ہے، جہاں شی جن پنگ ایک مضبوط اور بااثر رہنما ہیں۔ ان کی قیادت میں چین نے ایک منصوبہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے نام سے شروع کیا ہے، جس کے ذریعے افریقہ اور یورپ کو سڑکوں اور تجارت سے جوڑ دیا۔ اس منصوبے کا سب سے اہم حصہ سی پیک ہے، یعنی چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور، یعنی وہ راہداری منصوبہ جو پاکستان کی گوادر بندرگاہ کو چین کے شہروں تک جوڑے گا۔ اس کے ذریعے اربوں ڈالر کی تجارت ہو رہی ہے اور پاکستان کی معیشت کو بھی فائدہ پہنچ رہا ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ پاک چین دوستی ہمالیہ سے اونچی، سمندر سے گہری، شہد سے میٹھی اور فولاد سے بھی زیادہ مضبوط ہے۔ اگر یہاں کے مذہب کی بات کریں تو تسبیح سے لے کر جائے نماز تک، ایک ہوائی جہاز سے لے کر ایک سوئی بنانے تک، چینیوں کا سب سے بڑا مذہب کام ہے، لیکن یہاں پر زیادہ تر بدھ مت مذہب کے لوگ ہیں۔ اس کے علاوہ کرسچن اور مسلم بھی شامل ہیں۔ چائنا میں مسلمانوں کی تعداد 3 کروڑ کے برابر ہے۔ یہاں قدیم مساجد، اسلامی درسگاہیں اور چینی ثقافت کی جھلک آج بھی دیکھی جا سکتی ہے۔ دوستو، چین میں زندگی بڑی منظم ہے۔ یہاں کے لوگ وقت کے بہت پابند ہیں۔ صبح کے وقت ہر گلی میں ورزش کرتے لوگ سائیکلوں پر دفتر جاتے ہیں، اور صاف ستھری سڑکیں ایک عام منظر ہیں۔ یہاں کی حکومت صفائی، نظم اور ماحول کی حفاظت پر بہت زور دیتی ہے۔ چین نے ٹیکنالوجی میں بھی دنیا کو حیران کر دیا ہے۔ یہ ملک روبوٹس، مصنوعی ذہانت، AI، 5G نیٹ ورک اور اسپیس پروگرام میں دنیا کے صف اول میں ہے۔ چین نے اپنا خلائی اسٹیشن ٹینگے کے نام سے بنایا ہے اور چاند پر تحقیق کے لیے چینگ مشن بھیجا ہے۔ 2021 میں چین نے مریخ پر بھی اپنا روبوٹ لینڈ کیا، یعنی اب چین خلا میں بھی طاقت بن چکا ہے۔ دوستو، چین کے سیاحتی مقامات دنیا بھر سے لاکھوں سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ چین میں سب سے فیمس دی گریٹ وال آف چائنا ہے، جو کہ دنیا کے عجوبوں میں بھی شامل کی گئی ہے، جسے دیکھنے ٹورسٹ لاکھوں میں آتے ہیں۔ اس کے علاوہ فاربیڈن سٹی بھی چائنا کی خوبصورتی کو 4 چاند لگاتا ہے۔ دوستو، یہ تھی آج کی ہماری چائنا کی ایک انفارمیٹیو اور دلچسپ ویڈیو۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی شاندار ویڈیو۔